मुझे इन सब फजूल बातों के लिए परेशान मत करो। तुम अकेली हो, खुद ही देख लो। छाती के कैंसर की सर्जरी से गुजर रही अपनी बीवी से यह कहकर उसके शौहर फैसल ने बेरुखी से फोन काट दिया। आयशा पास पड़े अस्पताल के कागजात जिन पर ऑपरेशन से पहले मरीज के सरबराह के दस्तखत होने थे, उन कागजात को बेबस नजरों से देखती रही। उसने अपनी आखिरी उम्मीद अपनी सास को फोन किया, लेकिन वहां से भी सिर्फ एक सख्त आवाज सुनने को मिली कि एक तो तुम कैंसर की मरीज हो, क्या मुसीबत है, जो करना है खुद ही कर लो। साथ वाले बिस्तर की मरीज अपने खानदान के प्यार और हौसले के साथ ऑपरेशन थिएटर में जा रही थी, लेकिन आयशा के पास कोई नहीं था। और ये वही आयशा थी जो कुछ दिन पहले तक अपने मफलूज ससुर का मैल कुचैल साफ करने वाली एक जिम्मेदार बहू थी। आयशा ने कांपते हाथों से सर्जरी की रजामंदी वाले कागज को पकड़ रखा था। सरपरस्त के दस्तखत की जगह जहां उसके शौहर फैसल का नाम होना चाहिए था, वो खाली थी। उसकी उंगलियों के सिरे फटे हुए और जख्मी थे। ये निशान डिटर्जेंट और ससुर जी की गंदगी साफ करते हुए बने थे। एक नर्स ने हमदर्दी भरी नजरों से चौथी बार पूछा, क्या सरपरस्त राब्ता नहीं हो पा रहा? आयशा ने ना में सर हिलाते हुए जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की। नर्स ने कहा, असूलों के हिसाब से सरपरस्त के दस्तखत के बगैर सर्जरी मुश्किल है, लेकिन आपकी हालत देखकर मैंने डॉक्टर साहब से बात कर ली है। फिलहाल हम आपके दस्तखत से आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन सर्जरी के बाद सरपरस्त का आना बहुत ही ज़रूरी है। नर्स गहरी सांस लेकर दूसरे मरीज की देखभाल के लिए चली गई। उसके इस सांस ने आयशा के सीने पर बोझ और बढ़ा दिया था। बगल वाले बिस्तर की मरीज अपने शौहर और दो बच्चों के प्यार और हौसले के साथ ऑपरेशन थिएटर में गई। अम्मी हिम्मत रखना, बच्चों की खटखटाती आवाज गलियारे में गूंज रही थी। शौहर ने अपनी बीवी का हाथ कस कर पकड़ा और धीरे से कहा, मैं यहीं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ सादिया। लेकिन आयशा के पास सिर्फ ठंडी खामोशी थी। उसे कल रात की बात याद आई। फैसल ने उसकी पीठ थपथपाते हुए कहा था, आयशा तुम सर्जरी अच्छे से करवाना, मैं कल बस साइड का काम खत्म करके सीधा तुम्हारे पास आऊंगा। फिक्र मत करो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। उस वक्त आयशा को लगा था कि वो सच कह रहा है। वो उसके इस प्यार भरे लम्स से बेफिक्र होकर सो गई थी, लेकिन उसका शौहर कहीं नहीं था। आयशा ने आखिरी उम्मीद के साथ अपने सास को फोन मिलाया। 3 रिंग के बाद एक चिड़चिड़ी आवाज आई, फिर क्यों फोन किया? कहा ना कि मैं मसरूफ हूँ। आयशा ने कांपती आवाज में कहा, अम्मा जी आज मेरी सर्जरी है, फैसल का भी फोन नहीं लग रहा और मुझे डर लग रहा है कि आप थोड़ी देर के लिए आ सकती हैं। लेकिन जवाब में सिर्फ तंज और नफरत थी। हाय अल्लाह, कितना ड्रामा करती है, अस्पताल का बिल ज्यादा आएगा इसलिए पैसे मांगने के लिए फोन किया है ना? हमारे पास कोई पैसा नहीं, खुद ही देख लो। फोन कट गया। आयशा ने फोन को देखते हुए एक मध्यम मुस्कुराहट दी। कैंसर की गांठ से ज्यादा उस वक्त अकेले होने का एहसास उसके दिल को कुचल रहा था। उसका पूरा जिस्म कांप रहा था। सिर्फ 4 दिन पहले तक आयशा फालिज में मुब्तला अपने ससुर का मैल कुचैल साफ कर रही थी। बदबू से भरे कमरे में वो अकेले उनका डायपर बदलती थी। रात को उन्हें बेड शोर ना हो जाए, इस फिक्र के साथ वो ठीक से सो भी नहीं पाती थी और उनके पाँव की मालिश करती रहती थी। उसकी कलाई में दर्द था और कमर टूटने को थी। उसकी सास ये कहकर अपनी कॉफ़ी पीती रहती थी, बहुत अच्छी मिली है, तभी तो हमारे घर ब्याह कर आई। इससे नर्सिंग होम में रखते तो महीने का 500 लगता और यह खिदमत कर रही है तो पैसे बच रहे हैं। कितना अच्छा है। जब आयशा कमर झुकाए ससुर की खिदमत में लगी रहती, तब उसकी सास अपनी सहेलियों से गपशप करती या टीवी सीरियल देखती थी। शुक्रिया का एक लफ्ज भी नहीं कहा। आयशा ने अपने फटे हाथों से शौहर को पैगाम भेजा कि आप काम की वजह से थक गए होंगे, ज्यादा मेहनत मत करो, मैं ठीक हूँ। कोई जवाब नहीं आया। आयशा ने उससे भी समझने की कोशिश की कि शौहर मसरूफ है, थका हुआ है। ये तो फितरी है। ऑपरेशन थिएटर के बाहर इंतजार करने वाली कुर्सी पत्थर की तरह ठंडी थी। आयशा फोन को कसकर पकड़े किसी के फोन का इंतजार कर रही थी। सर्जरी में 1 घंटे से भी कम का वक्त बचा था।
اس بے چین پل میں عائشہ کے ذہن میں سب سے پہلے چہرہ اس کے خاندان کا نہیں بلکہ اس کی 10 سال پرانی دوست مریم کا آیا۔ تبھی جیسے اس کی دعا سن لی گئی، فون کی سکرین پر مریم کا نام چمکا۔ مریم کالج کے دنوں سے اس کی سب سے اچھی دوست تھی، جس سے وہ ہر راز بانٹتی تھی۔ وہ بہنوں کی طرح تھی۔ 10 سال سے زیادہ عرصے سے وہ ایک دوسرے کی زندگی کا حصہ تھی۔ جب عائشہ کو کینسر کا پتہ چلا تو مریم اس سے زیادہ دکھی ہو کر رہ گئی اور اس سے کہا، عائشہ مجھے تو صدمہ لگا ہے، تمہارے ساتھ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گی، میں ہوں نا تمہارے پاس۔ حال ہی میں وہ کمزور عائشہ کی مدد کے لیے بازار سے سبزی لاتی اور گھر کے کام میں بھی ہاتھ بٹاتی تھی۔ عائشہ نے راحت کی سانس لیتے ہوئے فون اٹھانے کی کوشش کی، لیکن اس کی انگلی کال اٹھانے والے بٹن پر ہی رک گئی۔ ایک عجیب سی ٹھنڈی سنسنی اس کی ریڑھ کی ہڈی میں دوڑ گئی۔ اس کا دل ایسے دھڑک رہا تھا جیسے کوئی نوکیلی چیز چبھو رہی ہو۔ کیوں اس کے دل کے ایک کونے سے جیسے کوئی تنبیہ کر رہا تھا۔ عائشہ اس انجان بے چینی کی وجہ سے فون نہیں اٹھا سکی اور اس نے اپنا فون پوری طرح بند کر دیا۔ نرس نے کہا، عائشہ بیگم، سرجری کی تیاری کے لیے چلنا ہے، اور ویل چیئر لے کر آئی۔ عائشہ بستر پر لیٹ گئی۔ ٹھنڈے گلیارے سے گزرتے ہوئے آپریشن تھیٹر کی طرف جاتے وقت چھت پر لگی ٹیوب لائٹیں تیزی سے پیچھے چھوٹ رہی تھیں۔ آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا اور ٹھنڈی ہوا اس کے چہرے سے ٹکرائی۔ بے ہوشی دینے والے ڈاکٹر نے اس کے بائیں ہاتھ میں انجیکشن لگایا۔ جسم کو ڈھیلا چھوڑیے اور دھیرے دھیرے سانس لیجیے۔ ڈاکٹر کی آواز دور سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ ٹھنڈی بے ہوشی کی دوا اس کی نسوں سے ہوتی ہوئی پورے جسم میں پھیل رہی تھی۔ بے ہوش ہوتے ہوئے بھی عائشہ ہونٹ ہلا کر آخری دعا کر رہی تھی، اے اللہ، جب سرجری ختم ہو تو کوئی میرا ہاتھ تھامنے والا ہو، بس آج کے دن میں اکیلے نہ رہوں۔ یہ عائشہ کی سب سے بڑی خواہش تھی، لیکن اس کا انتظار کسی پیار بھرے ہاتھ کا نہیں بلکہ جہنم سے بھی بدتر دھوکے کے خنجر کا ہوگا۔ بے ہوشی سے جاگنے پر عائشہ کی آنکھوں کے کونوں میں سوکھے آنسوں کے نشان تھے۔ سرجری کامیاب رہی، لیکن کمرے میں اب بھی کوئی نہیں تھا۔ اسے بغل والے بستر کے مریض کے خاندان کے ہنسنے اور دلیا کھلانے کی آواز آ رہی تھی۔ عائشہ صرف چھت کو گھور رہی تھی اور اپنے پچھلے 10 سال یاد کر رہی تھی۔ شادی کے 10 سالوں میں عائشہ کو اپنے سسرال میں کبھی بھی انسانیت بھرا برتاؤ نہیں ملا تھا۔ ساس نے پہلی رات ہی اسے بلا کر کہہ دیا تھا کہ جس بہو کے ماں باپ نہ ہو اسے تو کم از کم فرما بردار ہونا چاہیے۔ ہم نے تو اپنے خاندان کی عزت کے لیے تمہیں بہو بنایا ہے، اس لیے قاعدے سے رہنا۔ عائشہ کے والدین کا انتقال اس وقت ہو گیا تھا جب وہ کالج میں تھی۔ ایک سڑک حادثے نے انہیں چھین لیا تھا۔ اس یتیم عائشہ کے لیے فیصل امید کی کرن تھا کہ میرے لیے تم سب کچھ ہو، میں زندگی بھر تمہاری حفاظت کروں گا۔ فیصل کی اس بات پر یقین کر کے وہ سسرال آئی تھی، لیکن وہاں اس کا انتظار دوزخ کر رہا تھا۔ ساس کی توہین آمیز باتوں پر فیصل نے کبھی بھی عائشہ کا پہلو نہیں لیا۔ عائشہ جب روتی ہوئی کہتی تو فیصل جلا کر ہاتھ جھٹک دیتا کہ بوڑھی ہے، ان کی باتوں کو دل پر مت لو، سسرال میں ایسا ہی ہوتا ہے، تم تھوڑا صبر کر لو تو کیا ہو جائے گا۔ عائشہ نے صبر کیا، بہت صبر کیا، یہ سوچ کر کے ایک دن ساس کا دل پگھل جائے گا، خاوند اس کا ہاتھ دے گا۔ 3 سال پہلے جب سسر کو فالج ہوا تو حالات اور بھی بدتر ہو گئے۔ سسرال والوں نے طے کر لیا کہ ساری خدمت عائشہ ہی کرے گی۔ سالے نے دفتر کے کام کا بہانہ بنا کر شکل تک نہیں دکھائی۔ ناند نے بچوں کی پرورش کا بہانہ بنا کر فون اٹھانا بند کر دیا۔ خاوند فیشن سائٹ پر کام کا بہانہ بنا کر صبح جلدی نکلتا اور دیر رات لوٹتا۔ ساس عائشہ کو سسر کے ڈائپر بدلتے ہوئے دیکھتی اور اپنی کافی پیتی رہتی کہ تم محنت کر رہی ہو تو نرسنگ ہوم کا خرچہ بچ رہا ہے، کتنا اچھا ہے، مہینے کا 50-100 لگتے، تم مفت میں کر رہی ہو تو گھر چل رہا ہے۔ شکریہ تو دور کی بات، وہ ایسے بات کر رہی تھی جیسے یہ عائشہ کا فرض ہو۔ اس جان لیوا خدمت میں عائشہ کا جسم دھیرے دھیرے ٹوٹ رہا تھا۔ سسر کو اٹھانے اور بٹھانے سے اس کی کلائی میں درد رہنے لگا تھا۔ کمر ٹوٹنے کو ہوتی تھی، لیکن ہسپتال جانے کا وقت ہی نہ تھا۔
رات میں سسر کی آواز پر 2-3 بار اٹھنا پڑتا اور دن میں گھر کے کام کرنے پڑتے۔ ایک دن عائشہ کچھ دیر کے لیے صوفے پر بیٹھ کر اپنی کمر سولا رہی تھی، تبھی ساس نے گزرتے ہوئے کہا، پیسے تو کماتی نہیں اور آرام دیکھو ملکہ کا، گھر میں بیٹھے بیٹھے مفت کی روٹیاں توڑتی ہو، مزے ہیں تمہارے۔ عائشہ کا دل بیٹھ گیا، وہ دن میں بامشکل 4 گھنٹے سو پاتی تھی، اس کا پورا جسم درد سے چیخ رہا تھا اور اسے کہا جا رہا تھا کہ وہ آرام کر رہی ہے۔ عائشہ آگے کچھ نہیں کہہ سکی، وہ چپ چاپ سسر کے کمرے میں واپس چلی گئی۔ اس کے جسم میں کچھ عجیب لگ رہا تھا، سینے میں ایک جگہ بھاری پن اور ایک گانٹھ محسوس ہوتی تھی۔ عائشہ نے ہمت کر کے شوہر سے کہا، جی مجھے لگتا ہے ایک بار ڈاکٹر کو دکھانا پڑے گا، طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ فیصل نے فون سے نظر ہٹائے بغیر لاپرواہی سے جواب دیا۔ پھر شروع ہو گئی، کہاں سے سیکھتی ہو یہ بیمار ہونے کا ڈرامہ؟ ہسپتال کے فضول خرچ کروانے ہیں تمہیں؟ ساس نے بھی ساتھ دیا کہ ہاں، ٹھیک ٹھاک انسان بیماری کا ڈھونگ کرے تو سچ میں بیمار پڑ جاتا ہے۔ عائشہ اس دن بھی چپ رہی، گھر خرچ کے پیسے لیتے وقت بھی اسے بہت باتیں سہنا پڑتی تھی۔ فیصل بینک کے پاس بک پھینکتے ہوئے کہتا، یہ بھی بہت زیادہ ہی دے رہا ہوں، کھلا رہا ہوں، رہنے کو جگہ دے رہا ہوں، شکر گزار ہونا چاہیے تمہیں۔ دوسری بہوؤں کو تو یہ بھی نہیں ملتا۔ ان 4,000 میں سے گھر کا راشن، سامان اور سسر کے ڈائپر خریدنا پڑتے تھے۔ عائشہ اپنے لیے ایک بھی خرچ نہیں کرتی تھی۔ عائشہ ان کڑوی باتوں کو دل میں دفن کر کے جی رہی تھی۔ وہ مانتی تھی کہ یہی ایک بیوی کا فرض ہے، صبر کرنے سے ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ صرف اس کی دوست مریم ہی اس کا سہارا تھی۔ مریم اسے کہتی، عائشہ تم ایسے تو مر جاؤ گی، یہ لوگ بہت زیادہ کر رہے ہیں، یہ تشدد ہے۔ مریم سچے دل سے غصہ کرتی اور عائشہ کو گلے لگا لیتی۔ عائشہ مریم کے گلے لگ کر خوب روتی۔ دنیا میں وہی ایک تھی جو اس کا درد سمجھتی تھی، لیکن عائشہ مریم کی بات نہ مان سکی۔ بچے نہیں تھے، لیکن اس خاندان کو بچانے کی ذمہ داری نے اسے دبا رکھا تھا۔ سسرال والے عائشہ کی خاموشی کو اس کی کمزوری سمجھتے تھے۔ یہ اب روز کی بات ہو گئی تھی۔ تہواروں پر عائشہ کی تکلیفیں اور بڑھ جاتی تھیں۔ وہ صبح 5 بجے اٹھ کر پکوان بناتی، کھانا تیار کرتی، کمر سیدھی کرنے کا موقع بھی نہیں ملتا تھا۔ پورا دن باورچی خانے میں گزر جاتا، شوہر فیصل کمرے میں خراٹے لیتا رہتا، ساس اس کے بنائے کھانے میں عیب نکالتی، یہاں تک کہ اس کے مرے ہوئے ماں باپ کو بھی گالیاں دیتی۔ عائشہ آنسو پی کر پھر سے پراٹھے بنانے لگتی۔ عائشہ اس جھوٹی امید میں جیتی رہی کہ ایک دن بیوی کے طور پر دھیرج رکھنے سے ایک دن سچائی کی جیت ہوگی، لیکن سسرال والوں کے لیے وہ صرف ایک بغیر تنخواہ کی نرس اور گھر کی نوکرانی تھی۔ اور پھر چھاتی کے کینسر کی خبر ایک آسمانی بجلی کی طرح گری۔ کینسر کی تکلیف نے اس خاندان کے دکھاوے کے نقاب کو بے رحمی سے نوچ پھینکا۔ عائشہ کے بیمار پڑتے ہی سسرال والوں نے اسے ایک بوجھ کی طرح دیکھنا شروع کر دیا۔ اب عائشہ کے پاس دھیرج نہیں بچا تھا، بس دھوکے کی ٹھنڈک اور جینے کی چاہت بچی تھی۔ ہسپتال کے بستر پر لیٹے ہوئے چھت کو دیکھتے ہوئے عائشہ نے فیصلہ کیا، اب اور نہیں سہنا ہے۔ جس دن عائشہ کو کینسر کی تصدیق ہوئی وہ منگل کی دوپہر تھی۔ ڈاکٹر نے منہ سے چھاتی کا کینسر مرحلہ 2 سنتے ہی عائشہ کے کان سن ہو گئے۔ اس کے ہاتھ اتنا کانپ رہے تھے کہ وہ رپورٹ بھی ٹھیک سے نہیں پکڑ پا رہی تھی۔ ڈاکٹر نے افسوس جتاتے ہوئے کہا، اگر کوئی سرپرست ساتھ آتا تو اچھا ہوتا، علاج کی منصوبہ بندی پر بات کرنی ہے۔ لمبی رنگ کے بعد فون اٹھا، فیصل کی آواز میں جھنجھلاہٹ تھی کہ پھر کیوں فون کیا؟ میٹنگ میں ہوں، عائشہ نے کانپتی آواز میں کہا، جی میری رپورٹ آ گئی ہے، مجھے کینسر ہے، چھاتی کا کینسر، مرحلہ 2۔ فون پر کچھ پل کی خاموشی چھا گئی اور پھر جو جواب آیا وہ ایک خنجر کی طرح عائشہ کے سینے میں اتر گیا۔ کمپنی میں بہت کام ہے، میں نہیں آ سکتا، خود دیکھ لو، بعد میں بات کرتے ہیں۔ فون کٹ گیا۔ عائشہ کلینک کی کرسی پر بیٹھی سن ہو کر فون کو دیکھتی رہی۔ ڈاکٹر نے بے چینی سے پوچھا، کیا کوئی سرپرست آ سکتے ہیں؟ عائشہ نے کہا، نہیں، میں اکیلے ہی سن لوں گی۔ عائشہ نے اکیلے ہی سرجری کی تاریخ طے کی اور کیمو تھراپی کے بارے میں سنا۔ اس کے ذہن میں کچھ نہیں جا رہا تھا۔
बस शोर की ठंडी आवाज गूंज रही थी। घर आकर उसने सास को हिम्मत करके बताया, अम्मा जी मुझे कैंसर निकला है, सर्जरी करवानी पड़ेगी। सास टीवी सीरियल देखते हुए आयशा की तरफ मुड़ी। उसके चेहरे पर फिक्र या हैरानी नहीं बल्कि परेशानी थी। बोली, घर में कैंसर का मरीज, कितनी मुसीबत की बात है। फैसल को कुछ हो गया तो अम्मा जी मैं बीमार हूँ। हाय मेरे बेटे की किस्मत, इतनी कम उम्री में कैंसर की मरीज बीवी मिली। उसे कितना दुख होगा। उसे खाने पीने का ध्यान कौन रखेगा। तुम तो कुछ कर नहीं पाओगी। आयशा आगे कुछ न कैसी। सास ने वापस टीवी पर ध्यान लगा लिया। आयशा अकेले अस्पताल के ठंडे गलियारों में चलते हुए मौत के डर से ज्यादा इंसानों से हुई नफरत को महसूस कर रही थी। कैंसर से ज्यादा खौफनाक ये अकेलापन था। हर रात आयशा इलाज के खर्चे की फिक्र में सो नहीं पाती थी। सर्जरी और केमोथेरेपी में लाखों रुपए लगने थे। आयशा ने शौर से हिम्मत करके पूछा, जी इलाज में काफी खर्च आएगा, हमारे पास कुछ बचत है ना। फैसल ने बोतल रखते हुए झुंझलाकर कहा, कितना पैसा लगेगा। फिर पैसे की रट लगा दी। मैं वैसे ही दफ्तर के काम से परेशान हूँ, ये सब मत सुनाओ, लेकिन सर्जरी तो करवानी पड़ेगी। अच्छा ठीक है, क्यों चिल्ला रही हो। फैसल दरवाजा पटक कर बाहर चला गया। उस दिन के बाद फैसल आयशा से बचने लगा और रातें बाहर गुजारने लगा। घर में आते तो नशे में धुत होकर घर का माहौल बर्फ की तरह ठंडा हो गया था। आयशा के सबसे मुश्किल वक्त में उसके दोस्त मरियम ने उसका साथ दिया। मरियम लगभग हर दिन आयशा के घर आती, कहती, आयशा मैं आ गई, आज रात का खाना मैं बनाऊंगी, और प्यार से कहकर बावर्ची खाने में चली जाती। आयशा उसकी शुक्रगुजार थी, लेकिन वक्त के साथ साथ आयशा को मरियम की मेहरबानी में कुछ अजीब सा लगने लगा। मरियम कहने लगी, मैं तुम्हारी जगह शौहर का ध्यान रखूंगी, तुम बस आराम करो। फैसल साहब को खाने में क्या पसंद है। हाँ याद आया, उन्हें मटर पनीर बहुत पसंद है। मरियम घर के कामों में जरूरत से ज्यादा दखल देने लगी थी। वो फैसल की पसंद पूछती, उसके कपड़े ठीक करती और फ्रिज भरती। वह ऐसे बर्ताव कर रही थी जैसे वही इस घर की मालकन हो। आयशा अपने जहन में आ रहे बुरे ख्यालात को झटक देती कि मैं कुछ ज्यादा ही सोच रही हूँ। मरियम तो मेरी मदद कर रही है, मैं गलत हूँ। आयशा अपनी दोस्त पर शक करने के लिए खुद को कोसती। एक रात आयशा दर्द की वजह से जाग गई। दर्द की गोली लेने के लिए उठी तो कमरे से धीमी हंसी की आवाज आई। एक औरत की हंसी। आयशा ने धीरे से दरवाजा थोड़ा सा खोला। कमरे में अंधेरा था, लेकिन खिड़की से चांद की रोशनी आ रही थी। वहां आयशा ने वो मंजर देखा जिसे वो जिंदगी भर नहीं भूल सकती। सोफे पर उसका शौहर फैसल और दोस्त मरियम एक आशिक माशूक की तरह एक दूसरे से चिपके हुए थे। फैसल का हाथ मरियम की कमर पर था और मरियम ने अपना सर फैसल के सीने पर रखा हुआ था। उनका लमस एक दोस्त और शौहर की हदूद को पार कर चुका था। वो बेशर्म और बदतमीज था। मरियम ने धीमी आवाज में कहा, फैसल जी अगर हमें किसी ने देख लिया तो। फैसल बोला, फिक्र मत करो, वो औरत दवाई खाकर गहरी नींद में सो रही है, फिक्र मत करो। आयशा का दिल जम गया। वो औरत, उसका शौहर, उसे इस नाम से बुला रहा था। आयशा चीखना चाहती थी, भागकर उन दोनों को अलग करना चाहती थी, लेकिन उसका जिस्म हिल नहीं रहा था। उसने बस कांपते हाथों से धीरे से दरवाजा बंद कर दिया। बिस्तर पर लेटकर आयशा ने मुंह में चादर ठोंस ली और बगैर आवाज के रोती रही। आंसू रुक नहीं रहे थे, लेकिन दुख के बाद अजीब तरह से उसका जहन साफ हो गया। वो जैसे जाग गई थी। अच्छा तो ये है सच्चाई। अगले दिन आयशा ने रोना बंद कर दिया। उसने ठंडे जहन से काम लेना शुरू किया। उसने अपने फोन के नोट्स में उन दोनों के ताल्लुकात के सबूत, तारीख और वक्त के साथ लिखना शुरू कर दिया। एक दिन जब फैसल नहाने गया तो आयशा ने चुपके से उसका फोन चेक किया। पासवर्ड उनकी शादी की सालगिरह थी। कितनी दिलचस्प बात थी। पैगाम खोलते ही आयशा के हाथ कांप गए। फैसल ने मरियम को पैगाम भेजा था, मेरी जान, उसकी सर्जरी का दिन हमारी सालगिरह होगी, उस दिन सब खत्म कर देंगे। मरियम का जवाब था, वो औरत वैसे भी मरने वाली है, फिर क्या फिक्र, अब हम खुलकर मिलेंगे।
مجھے تمہاری بہت یاد آتی ہے۔ عائشہ نے فون نیچے رکھا اور غسل خانے کا آئینہ دیکھا۔ آئینے میں اس کا چہرہ پیلا تھا لیکن آنکھوں میں ایک ٹھنڈی چمک تھی۔ عائشہ نے مان لیا تھا کہ پیار ختم ہو گیا ہے، بلکہ اسے احساس ہوا کہ پیار جیسا تو کچھ تھا ہی نہیں۔ بدلہ لینے کے لیے طاقت چاہیے تھی۔ عائشہ زبردستی کھانا کھا کر دن گزارنے لگی۔ اس نے سرجری کے دن کی تیاری کی اور عائشہ کو احساس ہوا کہ اب وقت آ گیا ہے اس بڑے راز کو باہر نکالنے کا جسے وہ 10 سالوں سے چھپائے ہوئے تھی۔ ایک سادہ گھریلو عورت کے طور پر جیتے ہوئے اس نے اپنی اصلی پہچان چھپائی تھی۔ اب وہی پہچان ان دھوکے بازوں کی گردن دبانے کے لیے تیار تھی۔ عائشہ نے اپنی خزانچی میں رکھے کاغذات نکالے اور ٹھنڈی مسکراہٹ دی۔ کہا انتظار کرو، اب میری باری ہے۔ نرس نے کہا مریض کو ہوش آ گیا۔ دھیرے دھیرے آنکھیں کھولیے۔ عائشہ نے بھاری پلکوں کو مشکل سے اٹھایا۔ سرجری کامیاب ہو گئی تھی۔ عائشہ نے سب سے پہلا کام کانپتے ہاتھوں سے بستر کے پاس رکھی میز پر اپنا فون ڈھونڈا۔ ایک بھی غائب کال نہیں تھی۔ کسی کا فون نہیں آیا۔ عائشہ کا دل ٹھنڈا پڑ گیا، لیکن اطلاعات میں درجنوں پیغامات تھے۔ بھیجنے والی صرف مریم تھی۔ عائشہ کو ایک عجیب سی آس ہوئی اور اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے مریم کا پیغام کھولا۔ مریم نے لکھا تھا، عائشہ مجھے معاف کر دینا، لیکن سچ کہوں تو ہم بہت خوش ہیں، ہمیں اپنی دعائیں دینا۔ اور اس کے بعد تصویروں کا سیلاب آ گیا۔ پہلی تصویر کھولتے ہی عائشہ کا دل جیسے رک گیا۔ سوٹ پہنے فیصل نے سفید شادی کا جوڑا پہنے مریم کا ہاتھ تھاما ہوا تھا اور وہ منڈپ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ فیصل کے چہرے پر وہ خوشی تھی جو عائشہ نے 10 سالوں میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ مریم نے پھولوں کا گلدستہ پکڑا ہوا تھا اور مسکرا رہی تھی۔ دیوار پر لگی گھڑی میں دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ یہی وہ وقت تھا جب عائشہ آپریشن تھیٹر میں بے ہوش پڑی تھی۔ عائشہ کے منہ سے گھٹن والی آواز نکلی۔ اس کا سینہ پھٹ رہا تھا۔ یہ سرجری کا درد نہیں تھا، یہ دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہونے کا درد تھا۔ دوسری تصویر اور بھی ظالمانہ تھی۔ مہمانوں کی پہلی قطار میں اس کی ساس بیٹھی تھی۔ ساس نے مریم کا ہاتھ ایسے پکڑا ہوا تھا جیسے وہ کوئی نایاب چیز ہو۔ وہ مریم کو ایسے دیکھ رہی تھی جیسے وہ اس کی حقیقی بیٹی ہو۔ عائشہ کے ہاتھ سے فون زمین پر گر گیا۔ نرس گھبرا کر دوڑی آئی۔ عائشہ جواب نہیں دے سکی، بس چھت کو گھورتی رہی اور آنسو بہاتی رہی۔ قانونی طور پر ابھی ان کا طلاق بھی نہیں ہوا تھا۔ جب عائشہ آپریشن ٹیبل پر زندگی اور موت کے درمیان جھول رہی تھی، تب وہ لوگ اس کی موت کی تمنا کرتے ہوئے شادی کا جشن منا رہے تھے۔ فون پر ایک اور پیغام آیا۔ بھیجنے والا اس کا شوہر فیصل تھا۔ اس نے لکھا تھا، طلاق کے کاغذ گھر بھیج دیے ہیں، چپ چاپ دستخط کر دینا، ہنگامہ مت کرنا اور گزارے بھتے کی امید بھی مت رکھنا۔ عائشہ کے ہونٹ کانپنے لگے، اس کی انگلیاں جیسے جم گئی تھیں۔ تبھی سسرال کے خاندانی گروپ پر اطلاعات آئی۔ عائشہ نے مشین کی طرح گروپ کھولا۔ ساس نے لکھا تھا، کینسر والی مصیبت آخر کر گھر سے نکل گئی، اب گھر میں سکون ہے، اچھا ہوا مریم بہو بن کر آ گئی۔ عائشہ تو کسی کام کی نہیں تھی۔ سالے نے کمنٹ کیا، ہاں ہاں بھائی بہت اچھا ہوا۔ نند نے بھی ہنسنے والی علامت بھیجی۔ عائشہ سرجری کے درد سے زیادہ دل کے ٹوٹنے کے درد سے زمین کو اپنے ناخنوں سے نوچنے لگی۔ اس نے چادر کو کس کر پکڑ لیا۔ اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ 10 سال اس نے 10 سال تک ان کی خدمت کی، سسر کا میل کچیل صاف کیا، رات بھر ان کے پاؤں دبائے اور تہواروں پر صبح اٹھ کر کھانا بنایا۔ اس کے ہاتھ پھٹ گئے، کمر ٹوٹنے لگی، وہ سارے 10 سال جیسے کچرے میں پھینک دیے گئے۔ عائشہ کی آنکھوں سے زندگی کی چمک غائب ہو گئی۔ وہ بس خالی نظروں سے چھت کو دیکھ رہی تھی۔ وہ مر جانا چاہتی تھی، یہ خیال بس ایک پل کا تھا۔ نہیں، مرنا نہیں ہے۔ عائشہ کی آنکھوں کی چمک بدل گئی، دکھ کی جگہ ایک ٹھنڈی اور سخت چیز نے لے لی۔ اس سب کو جہنم تک گھسیٹنا ہے۔ نفرت ابلنے لگی، جلتی ہوئی غصہ عائشہ کے پورا جسم میں دوڑ گیا۔ ہاتھوں کا کانپنا بند ہو گیا۔ اس نے مکھی بند کر لی۔ عائشہ نے نرس کو بلانے والا بٹن دبایا۔ نرس اندر آئی تو عائشہ نے کھردری آواز میں کہا، نرس کیا آپ ابھی فوراً ایک وکیل کو بلا سکتی ہیں؟ میرے پاس میں قانونی فرم کا کارڈ ہے، براہ کرم
उन्हें फोन कर दीजिए। नर्स ने हैरान होकर आयशा को देखा और बोली, अभी आपकी सर्जरी खत्म हुई है। आयशा ने कहा, एक दिन भी ज़ाया नहीं करना है बराह करम। नर्स ने सर हिलाया और बाहर चली गई। आयशा ने आईना देखा, पीला चेहरा, बिखरे बाल, लेकिन आंखों की चमक बर्फ की तरह ठंडी थी। उसने धीरे से कहा, जिस तरह तुमने मुझे छोड़ा है मैं उसी तरह तुम्हें वापस लौट आऊंगी। ये दिन आयशा की जिंदगी का सबसे दुखी दिन था, लेकिन साथ ही ये उसके सबसे ताकतवर बदले की शुरुआत का दिन भी था। बेचारी कैंसर की मरीज आयशा मर चुकी थी। उसकी जगह बर्फ की तरह ठंडी बदले की देवी ने अस्पताल के कमरे में जन्म लिया था। आयशा ने अपने सिराने से एक छोटी सी डायरी निकाली। उसमें उसके वलदैन की छोड़ी हुई जायदाद की फहरिस्त थी। ऐसे खला में छुपे हुए आदादो शुमार जिनका उसके ससुराल वाले तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। और ये भी लिखा था कि इस पैसे का एक बड़ा हिस्सा फैसल की कंपनी में लगा हुआ था। आयशा ने डायरी बंद करते हुए ठंडी मुस्कुराहट दी। कहा, अब खेल शुरू होता है। वो मुस्कुराहट किसी परी की नहीं, बल्कि बदला लेने वाली देवी की थी। 1 घंटे के बाद सूट पहने एक वकील ने कमरे का दरवाजा खटखटाया और कहा, आयशा बेगम, बहुत अरसे बाद मिले, क्या हुआ? वकील आयशा के वलदैन के वक्त से खानदान का मुकदमा देख रहा था। आयशा ने उसे फोन किया। शादी की तस्वीरें और तलाक का पैगाम स्क्रीन पर था। वकील का चेहरा सख्त हो गया। आयशा ने कहा, जनाब, मैंने 10 साल तक सब्र किया, अब सब खत्म हो गया है। मैं सब कुछ वापस लेना चाहती हूँ, एक पैसा भी नहीं छोड़ना। आयशा की आवाज बगैर किसी जज्बात के पुख्ता थी। वकील ने सर हिलाया और कहा, ठीक है, कल सुबह से ही काम शुरू कर देंगे। आयशा ने खिड़की से बाहर देखा। सूरज डूब रहा था, अंधेरा छा रहा था, लेकिन आयशा के लिए एक नई सुबह हो रही थी। बदले के नाम की एक ठंडी और शानदार सुबह। अस्पताल से छुट्टी वाले दिन सुबह आयशा बिस्तर पर बैठी चुपचाप अपना सामान पैक कर रही थी। नर्स व्हील चेयर ले आई और बोली, आपके घर से कोई नहीं आया? आयशा ने शांत से जवाब दिया, जी नहीं, मैं अकेले जा सकती हूँ। नर्स ने अफसोस जताया, लेकिन आगे कुछ नहीं पूछा। आयशा पहले से बुक शुदा एक निजी एम्बुलेंस में बैठी। ड्राइवर ने पूछा, बेगम कहाँ चलना है? आयशा ने एक कागज पर लिखा पता दिया, जो ससुराल का पता नहीं था। ड्राइवर ने सर हिलाकर गाड़ी स्टार्ट की। गाड़ी ससुराल वाले अपार्टमेंट के सामने से गुजरी। आयशा ने ड्राइवर से थोड़ी देर रुकने को कहा। अपार्टमेंट के गेट के सामने काले रंग के 3 कचरे के थैले रखे हुए थे। वो आयशा का सामान था। उसके कपड़े, कॉस्मेटिक, किताबें, सब कुछ बेदर्दी से ठोंस दिया गया था। आयशा ने गाड़ी की खिड़की से उस मंजर को देखा और हंस पड़ी। बोली, बारिश हो गई तो क्या होगा, ये कौन फेंकता है? ड्राइवर ने बेचैनी से खामोशी से सांस लिया। आयशा ने गेट का पासवर्ड चेक करने के लिए पैगाम लिखा। सास का पैगाम था, पासवर्ड बदल दिया है, अंदर आने की सोचना भी मत, तुम्हारा सामान बाहर रख दिया है। आयशा ने फोन नीचे रख दिया। उसके चेहरे पर कोई जज्बा नहीं था। उसने कहा, ड्राइवर साहब चलिए। गाड़ी फिर से चल पड़ी और कराची के इलाके डिफेंस की तरफ बढ़ी। थोड़ी देर बाद गाड़ी एक शानदार रिहायशी कम्प्लेक्स के सामने रुकी। आयशा ड्राइवर की मदद से धीरे धीरे उतरी। अमला दौड़कर व्हील चेयर ले आया और बोला, आयशा बेगम, बहुत अरसे बाद, आप ठीक तो हैं? आयशा ने कहा, हाँ, मैं अब ठीक हूँ। आयशा लिफ्ट से 15वीं मंजिल पर गई। गुलियारे के आखिरी अपार्टमेंट के सामने रुकी। फिंगरप्रिंट स्कैनर पर उंगली रखते ही दरवाजा खुल गया। यह आयशा का निजी पेंट हाउस था, जिसे उसने फैसल से छुपाकर शादी से पहले ही अपने नाम पर रखा था। वो उसे अपनी जायदाद के इंतजाम के दफ्तर और निजी आराम घर के तौर पर इस्तेमाल करती थी। ये एक खुफिया जगह थी। दरवाजा खोलते एक साफ सुथरी जगह सामने आई। एक इंतजामी कंपनी बाकायदगी से सफाई करती थी। आयशा सोफे पर बैठकर गहरी सांस लेने लगी। यह ससुराल की घुटन भरी हवा नहीं थी, ये पूरी तरह से उसकी अपनी जगह थी। मेज पर रखे लैपटॉप को ऑन किया। उसने खिड़की से बाहर देखा। समंदर का शानदार नजारा था। लैपटॉप की स्क्रीन ऑन हुई। आयशा ने एक पेचीदा पासवर्ड डाला और खानदानी जायदाद नाम का एक फोल्डर खोला।
स्क्रीन पर दिख रहे नंबरों को देखकर आयशा ने एक मध्यम मुस्कुराहट दी। सच तो ये था कि आयशा के वालिदैन मुल्क की एक बहुत बड़ी सरमायाकारी फर्म के बानी थे, जिन्हें सनत में बड़े पाए का माना जाता था। रियल एस्टेट, स्टॉक, बैरूनी जायदाद मिलाकर उनकी दौलत बहुत ज्यादा थी। जब आयशा कॉलेज में थी तब उसके वालिदैन एक सड़क हादसे में गुजर चुके थे। अकलौती बेटी होने के नाते आयशा को वो सारी दौलत और कंपनी की जिम्मेदारी विरासत में मिली, लेकिन इतनी कम उम्र में ये सब संभालना बहुत भारी था। आसपास के लोगों का रवैया बदल गया। दोस्त उसे मुख्तलिफ नजर से देखने लगे और लड़के खुलेआम उस पर डोरे डालने लगे। आयशा डर गई थी। उसे एहसास हुआ कि कोई भी उसे सच्चे दिल से नहीं चाहता। इसलिए उसने चुना कि एक सादा घरेलू औरत की जिंदगी। अब जब वो फैसल से मिली तो उसने अपनी असलियत छुपाई। फैसल ने उसे बस एक अनाड़ी लाचार लड़की समझा। आयशा को ये अच्छा लगा। उसने सोचा कि ये वो इंसान है जो उसके पैसों के लिए नहीं चाहता, लेकिन ये एक धोखा था। आयशा ने फोल्डर में एक दस्तावेज पर क्लिक किया। फैसल कंस्ट्रक्शन मुआहदा नाम की फाइल खोली। शादी के 5वें साल फैसल की कंपनी माली बहरान में थी। बैंक से कर्ज नहीं मिल रहा था और सप्लायर्स की अदायगी रुकी हुई थी। फैसल हर रोज शराब पीकर घर आता था। आयशा ने अपने शौहर की मदद करना चाही थी, लेकिन अपनी पहचान बताने से डरती थी। उसने एक तीसरे फरीक का नाम इस्तेमाल किया। अपने वालिदैन के पुराने दोस्त जो वकील थे, उनके नाम से एक सरमायाकारी मुआहदा तैयार करवाया। फैसल को बस इतना पता था कि उसे कंपनी से 50 करोड़ की सरमायाकारी मिली है। उस वक्त आयशा ने खानदान पर भरोसा करके पैसे दिए थे, लेकिन वकील के मशवरे पर उसने किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से बचने के लिए एक कानूनी मुआहदा बनाया था। मुआहदे में एक खास शर्त थी कि कंपनी के मालिक के गैर इखलाकी रवैये या मुआहदे की खिलाफ वर्जी की सूरत में पूरी रकम सूद समेत फौरी वसूल की जाएगी, और सूद 15% सालाना चक्कर लगाने की शरह से लागू होगा। 5 साल बाद असल रकम और सूद मिलाकर ये रकम 100 करोड़ से ज्यादा हो चुकी थी। आयशा ने खजानची खोली। अंदर धूल जमी हुई थी। मुआहदे की असल कॉपी रखी थी। उसने उसे निकालते हुए एक ठंडी मुस्कुराहट दी और कहा, अब वसूल करने का वक्त आ गया है। आयशा ने फोन उठाया और एक नंबर मिलाया। ये मुल्क की सबसे बड़ी कानूनी फर्म के सरबराह वकील का नंबर था, जो उसके वालिदैन के वक्त से खानदान का मुकदमा देख रहे थे। उसने कहा, जनाब, मैं आयशा बोल रही हूँ। वकील बोला, आयशा बेगम कैसी हैं आप? आयशा ने कहा, जनाब, अब मैं अपने नाम से जुड़े तमाम हकूक का इस्तेमाल करना चाहती हूँ। फैसल कंस्ट्रक्शन से पूरी वसूली का अमल शुरू कर दीजिए। एक पैसा भी मत छोड़िएगा। फोन पर कुछ पल की खामोशी रही। फिर वकील बोला, समझ गया, कल सुबह सबसे पहले इसी पर काम होगा। और कुछ करने की जरूरत है? आयशा ने कहा, तलाक का मुकदमा भी तैयार कीजिए। मरियम पर भी हद तक इज्जत और घर तोड़ने का मुकदमा करना है। सब मेरे पास हैं। वकील ने कहा, जरूर हो जाएगा। फोन रखकर आयशा ने खिड़की से बाहर देखा। बदला खून खराबे वाली जंग नहीं थी, ये कागजात और कानूनी कार्रवाइयों से होने वाली एक जालिमाना कार्रवाई थी। आयशा ने अलमारी खोली। अंदर उसके महंगे डिजाइनर सूट लटके थे, जिन्हें उसने अब तक संभाल कर रखा था। उसने एक काले रंग का सूट निकाला और पहना। आईने के सामने खड़ी हुई। यह 10 साल बाद उसकी असली पहचान थी। उसने आईने में खुद से कहा, तुम्हें बहुत इंतजार करवाया, माफ करना आयशा। अब मैं तुम्हें तुम्हारी जिंदगी वापस दूंगी। उसने लैपटॉप पर कैंसर के इलाज के लिए बेहतरीन अस्पताल तलाश किया, बेहतरीन खाने की डिलीवरी सर्विस भी बुक की। अब आयशा अपनी सेहत को सबसे ज्यादा ऊपर रखेगी। उसने एक हकीकी जंग के लिए अपना कला बनाना शुरू कर दिया। ससुराल वाले जिस पैसे को इतनी अहमियत देते थे, अब वही पैसा जहर बनकर उनकी गर्दन दबाने लगा। आयशा ने लैपटॉप बंद करते हुए धीरे से कहा, खेल अब शुरू हुआ है। उसके बाद आयशा ने वकील के जरिए फैसल की कंपनी से सरमायाकारी वापस लेने का नोटिस भिजवाया। फैसल की कंपनी दिवालिया हो गई। सास के तमाम क्रेडिट कार्ड ब्लॉक हो गए।
फैसल और मरियम के दरमियान लड़ाइयाँ शुरू हो गईं। पड़ोसियों ने पुलिस बुला दी। मरियम पर चोरी और हत्या इज्जत के मुकदमात कायम हुए। आयशा ने तलाक ले ली। कैंसर से मुकम्मल शफा पाकर उसने एक खैराती इदारा कायम किया और आखिर में आयशा ने यह सबक दिया कि सब्र उस वक्त तक अच्छा है जब तक वो इंसान को तबाह ना कर दे। अपनी हिफाजत का फैसला खुद गर्जी नहीं बल्कि इज्जत है, और जब लगे कि बहुत देर हो चुकी है तो शायद वही सही वक्त होता है। ये कहानी खत्म हुई, लेकिन आयशा की नई जिंदगी अब शुरू हो रही है। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार कीजिएगा कि ये स्टोरी आपको कैसी लगी। ऐसी सबकमत स्टोरी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।